वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अलियमीन गंडापुर د مردان دورې پر مهال د نوي پولیس لاین پرانسته کړې ده. مردان ته په رسېدو وزیر اعلی ته د پولیس دستې سلامي وړاندې کړې. د پرانستې دستورې نه پس میډیا سره خبرو کې وزیر اعلی خیبر پختونخوا مردان کې د یونیورسټیانو نورو سرکاري منصوبو د ځمکې په اړه ویلي دي. 400 कनाल है, 400 कनाल में मेरी बेहतरीन यूनिवर्सिटी बनती है. ये उन लोगों को पैसा भी देना है. वो ज्यादा हमने तो नहीं की थी उनके साथ, जिसने भी की थी उससे पूछें. और हमने साथ साथ ये ज़मीन बेच के हम उन लोगों को पैसा देंगे और अगर पैसा हमें बच जाएगा वो उस यूनिवर्सिटी पे लगाएंगे. और यूनिवर्सिटी का साइज पोलो ग्राउंड नहीं, वी आर गोइंग फॉर दैट्स इट. वزیر اعلی خیبر پختونخوا خپل وینا کې ترهګرۍ په ضد جنگ کې د پولیس قربانۍ ستایلې دي. ویلي دي په حکومتي کچبه هاوسنګ سوسایټیز جوړولی شي چې پکې به د شهید پولیس اهلکارو، پولیو ورکرز او استادانو لواحقینو ته پلاټس ورکولی شي. जितने भी हमारे शोधा हैं, चाहे वो पुलिस के हैं, चाहे वो हमारे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के हैं, चाहे किसी महकमे से भी हैं, हमारे पोलियो वर्कर्स हैं, हमारे असातिज़ा हैं, हमारे 1122 के हमारे हैं, एक्साइज के हैं, जो भी महकमा है और उसमें किसी ने भी इन द लाइन ऑफ ड्यूटी कुर्बानी दी है, तो उन सब के लिए जब मैंने प्लाट्स का ऐलान किया तो मुझे बताया गया कि ऑलरेडी एक पैकेज होता है इनका जिसमें मिल जाते हैं प्लाट. तो मैंने कहा नहीं, हमें दिल छोटा नहीं करना, अगर एक मिल रहा है तो खैर है, हम इनको फैमिलीज़ को मज़ीद भी प्लाट देंगे और इंशाल्लाह बहुत जल्द वो प्लाट भी इंशाल्लाह हवाले हो जाएंगे उनके. الیمین گنڈاپور د صوبائی ایفیکس کمیټه اجلاس په اړه دا خبره پراګه کړې ده چې اجلاس کې ټولې متعلقه ادارې موجود وي او ټولې فیصلې په متفقه توګه اخیستې شوې دي. سنو پختونخوا لپاره مردان نه ارشد علي خان.